बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलाम वालेकुम। बहनों, भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों, आज हम इस मालूमाती वीडियो में हम अबू यकूब यूसुफ अल हमदानी की स्वान हयात और इनके मज़ार की तारीख को बयान करेंगे। दोस्तों, बहनों, भाइयों, अबू यकूब यूसुफ अल हमदानी, जिसे सिर्फ यूसुफ हमदानी के नाम से जाना जाता है, कुरून वस्ता के एक फारसी सूफी थे। वो वस्ते एशिया सूफी उस्ताजा के ग्रुप में से पहले थे जिन्हें नक्शबंदी तरदीक के ख्वाजगान मास्टर के नाम से जाना जाता था। इनका मज़ार मरो तुर्कमेनिस्तान में है। सन 1048 या 1049 में हमदान के करीब बोज़जाज में पैदा हुए। वो 18 साल की उम्र में बगदाद चले गए। इन्होंने शाफी मकतब फिका की तालीम अपने वक्त के उस्ताद शेख इब्राहिम इब्ने अली इब्ने यूसुफ अल फरोजाबादी की निगरानी में हासिल की। उन्होंने बगदाद में अजीम आलम अबू इसहाक अल शराजी के साथ रकाबत रखी, जिन्होंने इसे अपने दूसरे शागिर्दों से ज्यादा इज्जत दी। हालांकि वो सबसे छोटे थे, लेकिन वो अपने उस्तादा के बरक्स हनफी मातदी थे। इब्ने खालकान के मुताबिक उन्होंने अपने मजहबी कैरियर का आगाज मजहबी अलूम की आबियारी से किया। वो हदीस और फिका के एक मुअज़्ज़ज़ आलम और बगदाद में एक मकबूल मुबल्लिग़ बन गए। वो इस कदर ज़हीन फिका थे कि इस मैदान के तमाम उलमा के लिए अपने वक्त का मर्जा बन गए। वो बगदाद इस्लामी इल्म के मरकज इस्फहान, बुखारा, समरकंद, ख्वाज़म और पूरे वस्त एशिया में मशहूर थे। वो हनफी मकतब के आलम थे और अल इमाम अबू हनीफा के पैरवी करते थे, जबकि इनकी शेख शाफी आलम थे। आपने सूफिया अलूम के तरबियत शेख हसन सनीमनियाई, शेख अब्दुल्ला जोनी और आखिर में ख्वाजा अबू अली फारमादी से हासिल की। वो कभी मरो तुर्कमेनिस्तान और कभी भारत अफगानिस्तान में रहते थे। उन्होंने अपनी जिंदगी के 60 साल तबलीग और रूहानी रहनुमाई में गुजारे। बातनी और खारजी इल्म के इनके गैर मामूली इल्म ने इन्हें वस्त एशिया में मकबूल बना दिया। मरो में इनका खानका इतना मशहूर था कि इसे काबा खरासान कहा जाता था। ये हमेशा बेशुमार मतलाशियों और मरीदों से भरा रहता था। किसी और खानका के इतने ज्यादा हाजरीन नहीं थे। समाई का कहना है कि किसी और खानका को इतने मतलाशी नहीं मिले जितने ख्वाजा यूसुफ की खानका को मिले। अब सैयदना सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु के असा और पगड़ी के रखवाले भी थे। वो अपने जमाने के गौस थे। बाज उलमा इन्हें इमाम गज़ाली के बजाय 6ठी सदी का मदद भी मानते हैं। गज़ाली एक बाकमाल मुसन्नफ थे और उन्होंने तहरीरों का एक बहुत बड़ा जखीरा छोड़ा था। ख्वाजा यूसुफ एक आखिरी शेख और रूहानी मुर्शिद थे, जिनके शागिर्दों ने सबसे बड़े सूफी अहकामात बशमूल नक्शबंदी, यूसुफी, कादरी और चिश्ती की बुनियाद रखी। इनकी सोबत और रहनुमाई से कई नामवर उलमा और सूफी हजरात ने इस्तेफादा किया। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह इनकी सोबत में रहते थे। ख्वाजा मुईनुद्दीन अजमेरी भी 6 माह तक इनके साथ रहे। फारसी के मशहूर सूफी शायर हकीम सनाई ने ख्वाजा यूसुफ की इयादत की और खुद को ख्वाजा से मुंसलिक किया और कुछ अरसा इनके साथ रहे। वो एक मुत्तकी इमाम थे। अपने इल्म को अमली जामा पहनाते थे। वो मुसलमानों के लिए एक अथॉरिटी, बुलंद और बाला रियासतों और मकामात के मालिक थे। वो मरहूम में मुखलिस शागिर्दों के लिए बेहतरीन सरपरस्त थे। वो गहरी बेखुदी और कश्माती लसालियत से मालामाल थे। बगदाद से समरकंद तक फैले हुए एक वसी और अरीज इलाके में लोग इनकी ज़ियारत के लिए जोक दर जोक आते थे, ताकि आपकी मुकद्दस सांसों से फैज़याब हो सके। वो 506 हिजरी में बगदाद तशरीफ ले गए, जहाँ उन्होंने अवामी खुतबा दिया और रूहानी रहनुमा की। शेख अब्दुल कादिर जिलानी भी इनके हमरा थे और इनकी पहली मुलाकात को इन अल्फाज में बयान किया गया। हमदान से एक शख्स बगदाद आया जिसका नाम यूसुफ हमदानी था और मैंने सुना है कि वो कुतुब थे। वो रबाता सूफी मरकज में ठहरे। उन्होंने इसके बारे में सुना तो रबाता के पास गए, लेकिन वो ना मिले। जब इनसे पूछा गया कि मुझे बताया गया कि वो तहमाने में है, इसके नीचे इसके पास गया। मुझे देखकर उठ खड़े हुए, फिर मेरे करीब बैठ गए। इसने मेरा हाल बयान किया और मेरी तमाम रुकावटें और दूर कर दी।
یہ ان کے الفاظ تھے۔ ایک دن شیخ لوگوں سے خطاب کر رہے تھے۔ دو لغوی فقہ نے جو روحانی رازوں اور حقیقتوں سے ناواقف تھے، انہوں نے کہا خاموش رہو، تم بدعتیں بنا رہے ہو۔ شیخ نے جواب دیا تم خاموش رہو، شاید تم زندہ نہ رہو۔ وہ دونوں فوراً مر گئے۔ ایک دفعہ ہمدان کے علاقے سے ایک لڑکی کو رومی پکڑ کر لے گئے۔ اس کی والدہ روتی خواجہ یوسف کے پاس آئیں اور ان کو اس کے بارے میں بتایا۔ شیخ نے اسے صبر کرنے کو کہا، لیکن وہ رو پڑی اور کہنے لگی میں صبر نہیں کر سکتی، میرا بیٹا مجھ سے چھین لیا گیا ہے۔ شیخ نے رب العزت سے دعا کی، اے اللہ اسے قید سے آزاد کرو اور اس کی رہائی کو تیز کرو۔ شیخ نے اسے کہا کہ گھر واپس آؤ اور اپنے بیٹے کو وہاں تلاش کرو، اور وہ واپس آئی اور دیکھا کہ اس کا بیٹا پہلے سے ہی گھر میں موجود تھا۔ جب پوچھا گیا تو لڑکے نے بتایا کہ وہ ابھی قسطنطنیہ میں تھا، اسیر اور زیر نگرانی تھا، لیکن اچانک ایک شخص نمودار ہوا اور اسے فوراً گھر واپس لے گیا۔ والدہ نے بعد میں بات بہت پرجوش انداز میں شیخ سے کہی، جس نے جواب دیا کہ کیا تم خدا کے اختیار پر تعجب کرتی ہو؟ ایک دفعہ خواجہ حسن اندکی ایک خاص جوش و خروش کی حالت میں داخل ہوئے اور اپنے کاروبار اور گھر سمیت دنیا سے تنہائی کی حالت میں چلے گئے۔ خواجہ یوسف نے جب ان کی حالت دیکھی تو ان کے الفاظ میں نصیحت کی، آپ ایک غریب آدمی ہیں، آپ کے پاس بیوی اور بچے ہیں، ان کی بنیادی ضروریات کو پورا کرنا آپ کی ذاتی ذمہ داری ہے، جس میں کوتاہی نہ تو معقول ہے اور نہ ہی شریعت کے مطابق۔ نقش بندی حکم کے ماسٹر روحانی مشق کے نام پر سماجی تنہائی کو منظور نہیں کرتے اور ہمیشہ اپنے پیروکاروں کو حوصلہ افزائی کرتے رہتے ہیں کہ وہ اپنی سماجی ذمہ داریوں کو پورا کرتے توجہ کے ساتھ ادا کریں۔ ایک مرتبہ ایک درویش خواجہ یوسف کے پاس آیا اور کہنے لگا، میں شیخ احمد غزالی کی مجلس میں تھا جو اپنے مریدوں کے ساتھ کھانا کھا رہے تھے کہ اچانک وہ جذب و سکون کی حالت میں آئے۔ اس کے بعد شیخ نے فرمایا کہ ابھی آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور مجھے ایک نہار منہ کھلایا۔ خواجہ یوسف نے جواب دیا، یہ روحانی راستے کے بچوں کی پرورش کے لیے تخلیقات ہے۔ اس کا مطلب تھا کہ اس طرح کے نظارے آغاز کی نشانی ہے، کمال کی نہیں، اور فرمایا روحانی سماج سیما خدا کی طرف سے سفیر اور بشارت دینے والی ہے۔ یہ روحوں کے لیے خوراک، جسموں کے لیے پرورش، دلوں کے لیے زندگی اور رازوں کے لیے استقامت ہے۔ یہ رازوں کو کھولنے والا ہے، جیسے روشنی میں چمکار۔ تو دوستو، بعض لوگوں نے ان سے پوچھا کہ جب اللہ کے اولیاء ہم سے جدا ہو جاتے تو ہم کیا کرنا چاہیے؟ تو انہوں نے کہا ان کی تقریریں سنو۔ ان کا انتقال حرات سے مرو کے سفر کے دوران بامین نامی ایک چھوٹے سے قصبے میں ہوا۔ اپنے آخری لمحات میں خواجہ یوسف نے اپنے نائب احمد یاسوی سے کہا کہ وہ قرآن کے ابواب، سورہ یاسین اور النزیات کی تلاوت کریں۔ 90 سال سے زیادہ زندہ رہنے کے بعد پیر 22 ربیع الاول 535 ہجری 4 نومبر 1140 کو وفات پائی۔ ابتدائی طور پر آپ کو اسی قصبے میں دفن کیا گیا تھا۔ بعد میں آپ کے مبارک جسم کو ان کے ایک شاگرد ابن نجار نے مرو ترکستان پہنچایا اور وہیں دفن کیا گیا۔ مرو میں ان کا مقبرہ روحانی متلاشیوں کے لیے زیارت گاہ ہے۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں کل تک کے لیے، اور کل ہم اسکالر میر سید علی ہمدانی کی سیرت اور ان کے مقبرہ کی تاریخ کو بیان کریں گے۔ تو دوستو، اللہ حافظ۔